खुदावंद यीशु मसीह के अजीम और प्यारे नाम में तमाम नाजरीन को सलाम अर्ज़ करता हूँ और मसीह में आप सब की सलामती चाहता हूँ और आप सबको पास्टर अनवर फजल की तरफ से फादर्स डे मुबारक हो। खुदा की शुक्रगुजारी करता हूँ कि आज पूरी दुनिया में लोग फादर डे मना रहे हैं और पाकिस्तान में भी। और नाजरीन खुदावंद की शुक्रगुजारी करता हूँ कि आज मेरे बहुत ही प्यारे गेस्ट हैं। खुदा के कलाम में लिखा है इज़्ज़त और सरफराजी ना मशरक़ से ना मगरब से खुदा की तरफ से मिलती है। वो एक अच्छे बाप भी हैं, रूहानी बाप भी हैं और जिस्मानी बाप भी हैं। और खुदा की शुक्रगुजारी करता हूँ कि पास्टर लियाकत एम कैसर साहब खुदा के खादम, आप सब उन्हें जानते हैं। खुदा ने उनको खिदमत दी और खुदा ने उनको इस लायक खिदमत दी कि मैं जब अब हम खुदा के खादम नहीं थे, मैं उनको बचपन से उनके कलाम को सुनता और खुदा की शुक्रगुजारी करता हूँ कि उनके पास डॉक्टर डिग्री भी खुदा ने दी और खुदा ने हर फन, अच्छे प्रीचर, टीचर, रूहानी बाप। और आज मैं खुदा की शुक्रगुजारी करता हूँ कि आज मेरे मेहमान हैं फादर डे के दिन और इस बात के लिए मेरा दिल शुक्रगुजारी से भरा हुआ है। प्यारे भाई लियाकत साहब, आपको खुशामदीद और वेलकम कहते हैं और आपको हैप्पी फादर्स डे पहले सबसे, और सारा जलाल सारी इज़्ज़त यीशु के नाम को देते हैं। बहुत शुक्रिया आपका। मेरी खुशी है कि आज काफ़ी देर के बाद जी खुदावंद ने मौका बख्शा कि एक हिस्टोरिकल दिन पर जी जो कि फादर्स डे है, फादर्स डे, और आपने जब मुझे कहा कि हैप्पी फादर्स डे जी तो मुझे बड़ी खुशी हुई कि ये खुदा का फजल उसकी तरफ से एक शर्फ है जी, बाप कहलाना। प्रेज द लॉर्ड। आप हमारे रूहानी बाप भी हैं और इसी तरह आप हमारे बड़े भाई भी हैं। हाँ, खुदा ने 3 किस्म के बाप जी इंसान को बख्शे हैं। जी एक किस्म का बाप तो सबका ही है, जी, उसके बगैर वजूद ही मुमकिन नहीं, राइट, वो नेचुरल बाप है। जी एक स्पिरिचुअल बाप है, जी, एक परफेक्ट आसमानी बाप। प्रेज द लॉर्ड, प्रेज द तो लॉर्ड। मैं शुक्र करता हूँ तीनों किस्म के बाप के लिए। जी और आइज़क टीवी के त्वस्त से मैं आज उन तमाम फादर्स को जो वो मेरे लिए बहुत बड़े हीरोज़ हैं, अपने बच्चों के लिए जो मेहनत करते हैं, बेलौस अपने बच्चों की खिदमत कर रहे हैं, उनसे मोहब्बत करते हैं, मुहैया करते हैं, ख़ुद मुश्किल में पढ़कर अपने बच्चों के लिए आसानियाँ पैदा कर रहे हैं। मैं तमाम देखने सुनने वाले तमाम बापों को, तमाम फादर्स को दिल की गहराई से हैप्पी फादर्स डे कहना चाहता हूँ। थैंक यू वेरी मच प्यारे भाई पास्टर लियाकत साहब। तो मैं इससे पहले कि हम फादर डे के बारे में और बातचीत करें, खुदा की शुक्रगुजारी करता हूँ इज़्ज़त और सरफराजी ना मशरक़ से ना मगरब से खुदा की तरफ से मिलती है। हाँ। रेवरेंड डॉक्टर लियाकत एम कैसर साहब, और मैं अक्सर लोगों को देखता हूँ कि खुदा ने आपको बड़ा विजडम दिया, आप अच्छे प्रीचर भी हैं, टीचर भी हैं, सब लोग मानते हैं। और मैं समझता हूँ कि एक ही लियाकत साहब पैदा हुए हैं, मास्टर पीस हैं, शायद कोई और ना होगा इन जैसा और ना कोई है। तो खुदा की शुक्रगुजारी करते हैं कि आपने 1981 में FGA बाइबल स्कूल को ज्वाइन किया एज ए टीचर और आप 39 ईयर से वहाँ खिदमत कर रहे हैं। इसका क्या कामयाब राज है? एक टीचर से खिदमत शुरू की, आप प्रिंसिपल भी हैं और आप मैंने देखा है कि 33 साल तो आपका बोर्ड के मुताबिक बनते हैं जो आपका लिखा हुआ है वहाँ पे। तो आपको मैंने देखा कि 33 साल से ज़्यादा आपके तकरीबन 37 साल से आप, मैं समझता हूँ, प्रिंसिपल वहाँ पर खिदमत कर रहे हैं। तो आप इसके बारे में बताएं। एक लंबी कहानी है जी, अरसा भी लंबा है, अरसा भी लंबा है। मैं लोगों को देखता हूँ छोड़ जाते हैं, छोड़ जाते हैं, लेकिन मैं खुदा का शुक्र करता हूँ उसके बहुत बड़े फजल के लिए, प्रेज द लॉर्ड, जो मेरी ज़िंदगी में हमेशा शामिल रहा। बुज़ुर्गों के साथ जो पेंटिकास्टल मूवमेंट के पायनियर्स थे जी, जिनमें पादरी यकूब पाल शामिल हैं, पादरी सरदार मसीह शामिल हैं, जी, ब्रदर लॉयल शामिल हैं, जी,
ایک سویڈش مشنری تھے, آپ غالباً ملے ہوں جی. گے, بھائی شیل شوبرگ. جی یہ وہ لوگ تھے جو پائنیئر تھے, جی پادری تاج دین تھے. جی ان کی صحبتوں کا, رفاقتوں کا اثر, ان کی دعائیں, پریز دی لارڈ. خدا کی برکت, اس کا فضل, جی خدمت میں آ جانا اتنا بڑا کام نہیں, وہ تو بلانے والا تو خدا ہے, جی ہمارا تو اس میں کچھ نہیں. جی لیکن خدمت میں قائم رہنا, جی خدا کے وفادار رہنا, حلیم رہنا, خدا کو عزت اور جلال دیتے رہنا, اگر یہ رجحان خادموں میں ہوں تو وہ ایک لمبا عرصہ خدا کے جلال کے لیے خدمت کر سکتے ہیں. ہاں جی. میں نے لیاقت بھائی دیکھا ہے کہ بہت سارے لوگ دیکھتا ہوں کہ خدمت میں تو آتے ہیں, خدمت شروع بھی کرتے ہیں, لیکن بہت سارے کم لوگ ہوتے ہیں جو اپنے ادارے سے اتنا لگاؤ رکھتے ہیں. آپ نے ایف جی اے کو, میں سمجھتا ہوں کہ لوگ کہتے ہیں کہ آپ ریڑھ کی ہڈی ہیں, جو ایف جی اے کو آپ نے ایک ترقی کی طرف لے کر گئے. آپ نے کوئی اپنی منسٹری نہیں بنا لی, کوئی اور کام نہیں کیا کہ ایف جی اے کو چھوڑ کے میں کوئی اپنی منسٹری بنا لوں. تو اس کا کیا وجہ تھی کہ آپ ایف جی اے سے ہی منسلک رہے؟ اور خدا ان کی شکر گزاری کرتا ہوں کہ آپ ایف جی اے کو آگے ہی لے کر گئے اور ترقیوں کی طرف لے کر گئے. آج ایف جی اے کا نام پوری دنیا میں ہر ملک میں جانا جاتا ہے. ایک وجہ تو یہ ہے کہ میری روحانی پیدائش جی ایف جی اے میں ہی ہوئی, پریز دی لارڈ. 1968 میں. 1968 میں تاج پورے میں ایف جی اے چرچ تھا. جی وہاں پر میرے بزرگ, جی میرے محسن جی پادری یعقوب پال, جی وہ پاسٹر انچارج تھے. جی تو ایک تو ایف جی اے سے لگاؤ اور وفاداری کی وجہ یہ ہے کہ اسی رفاقت میں جی مجھے خداوند نے نجات بخشی, ایف جی اے نے ہی مجھے پہچان بخشی, پریز دی لارڈ. مجھے شناخت بھی دی, جی مجھ پر احسانات بھی کیے, جی. مجھے پلیٹ فارم دیا. جی تو اب اگر خدا نے مجھے برکت دی ہے تو یہ مناسب نہیں لگتا کہ میں اب ایف جی اے کو چھوڑ کر جی کوئی اپنا کوئی پلیٹ فارم تیار کر لوں یا منسٹری تیار کر لوں یا کوئی اور بات کروں. ایک تو یہ وجہ ہے. دوسری, آپ کا ویژن, جی بلاوا, بلاوا. اگر تو آپ اس کو فالو کر رہے ہیں جی تو پھر وہ پنجابی میں نہیں کہتے راہوں کرا بندہ جی نہیں ہوتا. جی آپ دیکھیں یوحنا بپتسمہ دینے والا, جی کتنی بڑی منسٹری تھی اس جی کی. ایسی وہ اگر چاہتا تو میرا خیال ہے وہ چرچ کھول لیتا, فرسٹ بیپٹسٹ چرچ, یوحنا بپتسمہ دینے والا ہی. ایسی سارا اسرائیل جی اس کے پیچھے پیچھے تھا, جی. لیکن اس کا ایک ہی میسج تھا کہ میں بیابان میں پکارنے والے کی آواز ہوں, آواز. میں اس کے آگے بھیجا گیا ہوں. جی. اس نے یہی خدمت کی, اسی میں ہی وفادار رہا. تو نوجوانوں کے لیے اپنے ویژن کو, اپنی خدمت کو, بلاوے کو پہچاننا بہت ضروری ہے, اور پھر اسی میں ہی رہنا. تو پھر تو وہ لمبے عرصے کے لیے ان کے دل میں دوسری خواہشات پیدا نہیں ہوگی, بلکہ اپنے چرچ کے ساتھ وفادار رہیں گے. بہت خوبصورت بردر آپ نے کہا کہ وفادار چرچ کے ساتھ رہنا بڑا ضروری ہے. آج کل میں لوگوں کو دیکھتا ہوں, لوگوں نے خدمت کو بزنس بنا دیا ہے. ہاں, تو آپ اس کے بارے میں کیا کہیں گے؟ افسوس کیا جا سکتا ہے, جو لوگ خدا کے بلائے ہوئے ہیں خدا انہیں بھوکے نہیں رہنے دیتا. جی ان کی سب ضرورتیں پوری کرتا ہے. کئی لوگ ہیں جو خدا کے بلائے ہوئے نہیں ہیں, خدا کے بلائے ہوئے نہیں ہیں. لگتا ہے, جی لگتا ہے. مطلب اگر آپ اونچی اونچی بول لیتے ہیں, جی بڑا جوش آ گیا, جی تو اس کا یہ مطلب تو نہیں کہ یہ بلاوے کی نشانی ہے. نشانی. تو وہ لوگ اس خدمت کو ذریعہ بنا لیتے ہیں کانٹیکٹس کے لیے, جی انفلوئنس کے لیے, روپے پیسے کے لیے, باہر کے ٹرپس کے لیے. جی تو وہ چمک دمک مل جاتی ہے, وہ اسی میں ہی سیٹسفائیڈ ہوتے ہیں. لیکن جو اصل بلائے ہوئے لوگ ہیں, جی جن کے اندر روحوں کا برڈن ہوتا ہے, جی وہ چمک دمک میں مطمئن ہی نہیں ہوتے. جی وہ جب تک روحیں
खुदा की बादशाही में ना आए, खुदावंद को जलाल ना मिले, जी, वो सेटिस्फाइड नहीं होते सेटिस्फाई नहीं होता, ना। तो वो लोग बिशारत को तजारत बना लेते हैं, तिजारत बना लेते हैं, जो इन्हीं चीज़ों में सेटिस्फाइड रहते हैं। राइट, उन्हें असल चीज़ जो है, जी, वो कहते हैं ना, जिन्होंने देसी घ्यो जी, वो चखा हो, जी, वो दूसरे डालडे शालडे डालडे। वो देख लेते हैं जी, कि उनमें कुछ नहीं। प्रेज द लॉर्ड। और इसीलिए आपको मैंने देखा है 1968 एक बड़ा अरसा है, और मैं 1968 के बाद जाके पैदा हुआ हूँ। तो आज मैं सोच रहा था जब आप बात कर रहे थे कि 1968 एक लंबा अरसा है, तो इस लंबे अरसे में आप ये मुझे बताएं कि आपको कभी मुश्किलात भी आई हों, प्रॉब्लम भी आई हैं खिदमत में? एक तो पहले मैं आपकी जो अच्छी मेमोरी है जी, उसको अप्रिशिएट करता हूँ। 1968 आपने याद रखा, जी, ये वो साल है जब FGA चर्च ताजपुरे में मैं एक प्रेयर मीटिंग में गया था, जिंदगी में पहली दफा। पहली जी, हुआ ये कि हम एक गरीब से इलाके में रहते थे, जी, चामीरा उसका नाम है। जी, वहाँ पर हर किस्म के जराइम होते थे। जी, तो हम जब परवरिश पा रहे थे वहाँ पर, जी, तो मुझे जुए की लत पड़ गई, जी, ये एडिक्शन बन गया। जी, तो जिस दिन मैं गया FGA चर्च ताजपुरे में प्रेयर मीटिंग में, तो मैं शाम को जुआ ही खेल रहा था, हार गया सारा कुछ ही। जी, तो मैं हरा हुआ शख्स था, हरा हुआ शख्स, डिफीटेड था, जी, लॉस्ट एवरीथिंग। जी, तो एक नौजवान ने मुझे, गली में मैं बैठा हुआ था, दावत दी कि जी। आप प्रेयर मीटिंग पर आए। खैर ये लंबी कहानी है, जी, बिल आखिर मैं उसके साथ चला गया। प्रेज, ये मेरी पहली जिंदगी की दुआया मीटिंग थी। मुझे पता भी नहीं था कि दुआया मीटिंग होती क्या है। 1968 की ये पहले, 1968 की ये जी। बात है, जो आप सन अगस्त जी, महीना था। तो जब मैं वहाँ पर चला गया तो नौजवान ही थे, कोई 20-25 वहाँ जी, कमरे में, और बड़े जोश के साथ वो दुआ कर रहे थे। प्रेज, काश आज भी उसी तरह की दुआया मीटिंग्स जी, फिर बहाल हो जाएं। जी, और मेरा पुख्ता यकीन है कि एक बड़ी बेदारी पाकिस्तान में फिर से आ सकती है। आमेन, आमेन, तो वहाँ पर दुआ करते हुए पाक रूह मुझ पर नाज़िल हुआ। जी, मैं अपने गुनाहों की कायलियत में आ गया। मुझे महसूस हुआ कि मेरी ज़िंदगी मसीह के बगैर बिल्कुल ही खोखली है, जी, बेमकसद, बेमानी है। जी, तो वहाँ पर मैंने अपने गुनाहों का इकरार किया, तौबा की, मसीह की सलीब की तरफ देखा, जी, तो उसके खून की कुदरत से मेरे सारे गुनाह जो थे प्रेज द वो लॉर्ड, माफ हो प्रेज द लॉर्ड, तो ये प्रेज, 1968 की बात। प्रेज द लॉर्ड। तो खुदा की शुक्रगुजारी करते हैं कि एक लूजर शख्स एक विनर शख्स आज बन गया, आपने और बिल्कुल ठीक 1900 हारा हुआ हारा हुआ शख्स, मसीह ने अपनी फतह में शरीक कर दिया। प्रेज द लॉर्ड, और उसके प्रेज बाद द लॉर्ड, प्रेज द लॉर्ड, शिकस्त मेरे पास नहीं आई, शिकस्त नहीं आई, क्योंकि मैं उसकी फतह में हिस्सेदार हूँ, जी, जो मसीह ने मुर्दों में से जिंदा होकर, जी, वो आज भी जिंदा है, और चूंकि वो जिंदा है, हम भी जिंदा रहे। प्रेज द लॉर्ड, प्रेज द लॉर्ड। तो नाजरीन, खुदा की शुक्रगुजारी करते हैं कि आप ये बातें सुन रहे हैं। आज फादर डे भी है, कि आप देखें कि एक शख्स लूज़र जो सब कुछ अपना लूज़ कर गया, वो शख्स किस तरह विनर बन सकता है मसीह के अंदर आने के सबब से। हालेलुया। तो आप भी अगर लूज़र हैं, यू आर नॉट लूज़र, आप भी विनर हो सकते हैं अगर आप भी अपना दिल आज इस प्रोग्राम में यीशु मसीह को दे दें। जिस तरह खुदा के बंदा ने कहा कि मैंने अपना दिल खुदा को दे दिया, आज देखें खुदा ने कितनी बरकत दी, कितनी खुदा ने फजल किया, विजडम दिया, और आज खुदा अपने खादम को ना सिर्फ पाकिस्तान में, पूरी दुनिया में अपने जलाल के लिए कसरत से इस्तेमाल कर रहा है। तो अगर आप भी मेरी बेटी हैं, बेटे हैं, आप भी परेशान हैं, अगर आप भी खुदा से दूर हैं, अगर आप तरक्की करना चाहते हैं, कलाम लिखा, चूँकि तूने मुझसे दिल लगाया, मैं तुझे छुड़ाऊंगा, तुझे सरफराज करूंगा, क्योंकि तूने मेरे नाम को पहचाना है। तो देखें कि जब खुदा के खादम ने नाम को पहचाना तो खुदा किस तरह बुलंदियों पर ले गया।
تو اسی طرح پیارے بھائی آپ اپنی لیاقت بھائی خدا کی شکر گزاری کرتا ہوں کہ میں نے آپ کو دیکھا ہے کہ آپ اپنی خدمت کے ساتھ بھی وفادار ہیں، فیملی کے ساتھ بھی وفادار ہیں. تو اب میں چاہوں گا کہ ہمارے ناظرین کو تھوڑا اپنی فیملی کے بارے میں بھی بتائیں. آپ ایک باپ بھی ہیں، بیٹا بھی ہے، خدا نے بیٹیاں بھی دیں، اور اسی طرح آگے بچوں کے بھی اب تو خدا نے بچے دیے ہیں. تو آج تھوڑا فیملی کے بارے میں بتائیں، ہماری پیاری بہن کے بارے میں بتائیں ہمارے ناظرین کو. ہاں، شکریہ یہ سوال پوچھنے کے لیے. میری بیوی، اس جی. کا نام ہینی کیسر ہے. جی. ان کا تعلق ہالینڈ سے ہے. پریز دی لارڈ. ہماری ملاقات ہوئی جب میں بیلجیم میں بائبل کالج میں تھا، تعلیم پا رہا تھا. جی. تو وہاں پر ہینی بھی جی. اپنے 4th ایئر کے لیے جی. وہاں پر پڑھنے کے لیے ہالینڈ سے آئیں. جی. تو میرا بھی وہ 4th ایئر ہی تھا. جی. تو آج میں ایک اور آپ کو دلچسپ بات بتائیں. جی. جب میں کلاس میں پہنچا پہلے دن، جب جی. ہینی جی. بھی کلاس میں آئی، نئی کلاس شروع ہوئی تھی. جی. سیمیسٹر نیا تھا. آپ اسٹوڈنٹ تھے وہاں؟ میں اسٹوڈنٹ تھا. جی. تو وہاں پر جب میں پہنچا تو کلاس میں تمام کرسیاں جی آکوپائڈ تھی، خالی نہیں تھی. ایک کرسی خالی تھی. جی. اور وہ ہینی کے ساتھ والی تھی. واہ جی. اچھا، میں پاکستانی جی. آدمی تھا. آپ شاید میں کچھ شائی ہوا کہ یار نہیں، لڑکی کے ساتھ میں کیسے بیٹھوں. جی. تو میں نے پھر دیکھی تمام کرسیاں، جی. کوئی مجھے خالی مل جائے. جی. تو کوئی بھی نہیں تھی. کوئی بھی نہیں. پھر مجھے مجبوراً اسی کرسی پر تو میں نے پوچھا ہینی کو، میں آئی سٹ ہیئر. جی. اس نے کہا شور. جی. وہ تو یورپین تھی. جی. وہ آزادی میں بڑے پلے تھے. تو میں بیٹھ گیا. جی. تو بس اس وقت سے میں بیٹھا ہی ہوا. پریز دی لارڈ، پریز دی لارڈ. اور خدا نے وہ آپ کے لیے کرسی خالی رکھی ہوئی، اس میں یعنی کہ اور بھی خدا کا ہاتھ دیکھ سکتا. پریز دی لارڈ کہ خدا کے پلان میں پہلے ہی آپ کے جانے سے پہلے ہی خدا کا پلان تھا. تو آپ کو پھر یہ مجھے بتائیں کہ بہن ہینی جب آپ کی زندگی میں آئی، پھر خدا نے آپ کو کس طرح خدا نے بلیس کیا، اس کا بھی ذرا بتائیں. کیونکہ میں نے دیکھا بہن ہماری بھی بڑی خدا پرست ہیں اور خدا کے ساتھ چلنے والی ہیں. میں آپ کو ایک اور جو آپ پہلے بھی باتیں کر رہے تھے، جی، میں اب آپ کو خدا کے بلاوے کی بات بتا. جی. ہینی جب 4 سال کی تھی، جی، تو اس کو ایک خواب آیا. 4 سال کی. 4 سال کی. جی. خواب یہ آیا کہ وہ کسی دور دراز ملک میں ہے. جی. جہاں براؤن رنگ کے لوگ رہتے ہیں. براؤن رنگ کے لوگ. اور وہ ان کے درمیان ہے. جی. اور وہ ان کی خدمت کر رہی ہے. جی. صبح اٹھی تو اس نے اپنے ڈیڈی کو بتایا. وہ پینٹیکاسٹل پاسٹر تھے. جی. اسمبلیز آف گاڈ چرچ کے. جی. تو انہوں نے خواب کو یاد رکھا. جی. چند ہفتوں کے بعد پھر وہی خواب. جی. دور دراز ملک ہے، براؤن رنگ کے لوگ ہیں، وہ وہاں پر ہے اور وہ ان کی خدمت کر رہی ہے. پریز دی لارڈ، پریز. ہینی نے پھر اپنے ڈیڈی کو بتایا کہ وہی خواب پھر آ گیا. اور یہ 4 سال کی عمر ہے. جی. خدا کے بلاوے، جی، جو ہمیں بنائے عالم سے پیشتر بلا لیتا ہے. جی. اب کس طرح وہ انفولڈ ہونا شروع ہو گئے. جی. اور یہاں بھی آپ خدا کا ہاتھ دیکھیں پریز کہ وہ براؤن رنگ کا آدمی میں تھا. میں چا میرا میں تھا اس وقت. جی. وہ ہالینڈ میں تھی، کسی کو پتہ ہی نہیں تھا. جی. لیکن خدا کا ایک بہت بڑا ہاتھ جو شفقت سے بھرا ہوا ہے. ایک ہاتھ سے اس نے ہینی کو پکڑا ہوا تھا. جی. ایک ہاتھ سے اس نے مجھ جیسے شخص کو پکڑا ہوا تھا. جی. وقت آنے پر جی. وہ کرسی خالی رہی ہے اور Amen. وہاں پر اس نے مجھے بٹھا دیا. تو یہ ایک وجہ بنی. اس کے بعد ہینی کے دل میں اسی خواب کی وجہ سے ایک بوجھ تھا کہ وہ بطور مشنری کسی دوسرے ملک میں جا کر خدا کی خدمت کرے. پریز دی لارڈ. ایک بات اس نے بھی ہمیں قریب کر دیا. جی. تو ہماری شادی کی جو بنیاد ہے وہ نہ تو یورپ ہے نہ پاکستان ہے. جی. بلکہ خداوند مسیح کا بلاوا ہے. پریز دی لارڈ. اس کی سلیب ہے، اس کا مردوں میں سے جی اٹھنا ہے. جی. تو میں نوجوانوں سے کہنا چاہتا ہوں کہ فادرز ڈے پر اگر آپ کی شادی نہیں ہوئی تو دعا کیجئے، خود تلاش نہ کیجئے،
خدا کی مرضی تلاش کیجئے اور جہاں خدا کی مرضی ہے وہاں پر ہاں کیجئے. ارینجڈ میرج ہو، آپ نے پسند کر لی ہے، کسی طرح بھی ہو، مرکزی اور بنیادی بات یہ ہے کہ جہاں بھی آپ شادی کرنا چاہتے ہیں وہ خدا کی مرضی کے مطابق ہونی چاہیے. تو یہ ہماری شادی کی پریز سٹوری دا ہے. لارڈ. خداوند کی شکر گزاری کرتا ہوں کہ آپ نے بڑی اچھی خوبصورت بات کی کہ جہاں خدا کی مرضی ہو وہاں شادی کرنی چاہیے بلا وہاں. تو میں بھائی لیاقت دیکھتا ہوں کہ خدا کا شکر ہے کہ بہت ساری بیویاں ہوتی ہیں، پھر جب شادیاں ہو جاتی ہیں وہ کہتی ہیں ہم یورپ چلے رہ لیں، کیونکہ وہاں کی وہ پیدا ہوئی تھیں، اور پھر امریکہ ہے، دنیا کے دوسرے ممالک ہیں. لیکن میں آپ کو اپریشیٹ کرتا ہوں کہ آپ نے اپنی خدمت کو یعنی کہ اول درجہ دیا، اور آپ کی شادی ہوئی آپ یہاں پر پاکستان میں دیکھتا ہوں کہ آپ نے ساری زندگی، پوری زندگی جو ہے پورے دل کے ساتھ، کلام لکھا ہے دل جان کے ساتھ، پورے دل کے ساتھ اس سے پیار کرو. تو میں نے دیکھا ہے کہ آپ پورے دل جان سے خدمت کر رہے ہیں، اور ایف جی اے کی خدمت میں سمجھتا ہوں کہ میں جب سے پیدا ہوا، ہم ایف جی اے چرچ میں ہی میری پیدائش ہوئی جہانیہ میں، تو میں خدا کی شکر گزاری کرتا ہوں اس وقت سے میں آپ کے میسیج سنتا اور دیکھتا کہ جو خدا نے فضل آپ پر کیا ہے. جب آپ کا ساتھی بھی آپ کو خدا پرست مل گیا تو خدا نے اور خدمت آپ کی مؤثر کر دی. تو اسی طرح خدا نے آپ کو بیٹا بھی دیا ہے، بیٹیاں ہیں، 2 دی ہیں. تو ان کے بارے میں بھی ذرا بتائیں ہمارے ناظرین کو. بیٹا ہمارا، اس کا نام رچرڈ ہے. جی. اس کے 2 بچے ہیں. پریز دی لارڈ. اور وہ ہالینڈ میں رہتا ہے. جی. اور آج وہ ایک انشورنس کمپنی ہے وہاں پر. جی. اس کا ون آف دی ڈائریکٹرز. پریز دی لارڈ. بہت اچھی جاب اس کے پاس ہے. جی. لیکن خدا نے اسے بڑا اچھا دل بخشا ہوا ہے. جی. اس نے بڑے نوجوانوں کی پاکستان میں جو ہائر سٹڈیز کرنا چاہتے تھے، جی، ان کے لیے اس نے فنڈز مہیا کیے، یہاں پر بھیجے. پریز دی لارڈ. میں کئی انجینئر بنے، کئی ڈاکٹرز بنے، تو وہ اس طرح کا ہے. پریز دی لارڈ. پریز دی لارڈ. پریچنگ ٹائپ منسٹری تو نہیں، لیکن خدا اس کو اس طریقے سے بزنس کے تعلق سے استعمال کرتا ہے. جی. اس سے چھوٹی بیٹی ہے ہماری تمارا. جی. آپ ملے ہوئے ہیں جب وہ یہاں چھوٹی تھی. جی. اس کی شادی آسٹریلیا سے ایک نوجوان ہے. جی. اور آپ نے شاید سنا ہو ایک ہل سانگ. جی، ہل سانگ چرچ. ان کی ورشپ پوری دنیا میں جی بڑی مشہور ہے. تو جو اوریجنل چرچ ہے ان کا سڈنی میں، جی وہ جو پاسٹر انچارج ہے وہاں پر، جی اس کے ساتھ وہ ون آف دی جونیئر پاسٹر، پریز دی لارڈ. وہ خدمت کرتا ہے. جی تو میری بیٹی، جی اس کی بیوی، آمین. وہ اس کے ساتھ خدمت کرتی ہے. جی. تو انہیں خدا نے 2 بچے دیے ہیں. 2 بچے ان کو بھی 2 بچے. تو میرے 4 جی گرینڈ چلڈرن. نانا بھی ہیں آپ تو دادا بھی ہیں. میں دادا بھی ہوں، نانا بھی ہوں، باپ بھی ہوں. باپ بھی ہیں. اور تیسری بیٹی سب سے چھوٹی ہماری بونیتا، جی وہ روٹرڈیم ہالینڈ میں رہتی ہے. ان کی شادی پچھلے سال ہوئی ہے. جی. کوئی 1 سال ہوا ہے. جی. تو ان کے ابھی کوئی اولاد نہیں. جی. خدا ان کو بھی اولاد جیسی برکت دے. تو وہ ایک یونیورسٹی ہے روٹرڈیم میں، اس کا نام ہے اراسمس یونیورسٹی. جی. اراسمس ایک بہت بڑا اسکالر تھا جب یورپ میں رینیسانس پیریڈ تھا. جی. تو اس کے نام کے حوالے سے جی. ایک بہت ہی پریسٹیجیس یونیورسٹی ہے، وہ وہاں پر جی. کام کرتی ہے. اور ان کے جو الومنائی شعبہ ہے، جی. اس کی وہ انچارج ہے. پریز دی لارڈ. تو یہ خدا کی برکتیں ہیں. میں شکر گزار ہوں. میری اس میں کوئی خوبی نہیں کہ میں ایف جی اے کے ساتھ رہا ہوں یا میں نے کوئی قربانیاں نہیں دیں. جی. جو کچھ بھی ہوا ہے یہ خدا کے فضل سے ہوا ہے اور اس کی مہربانی سے ہوا ہے. پریز دی لارڈ. میں بھی انسان ہوں، بھٹک سکتا تھا، دور ہو سکتا تھا، سلپ ہو سکتا تھا. جی. لیکن میں خدا کا شکر کرتا ہوں کہ اس نے اپنی طاقت اور قدرت سے نہ مجھے سلپ ہونے دیا ہے، جی. نہ کہیں گرنے دیا ہے. جی. میں ساری عزت، سارا جلال میں خدا باپ کو
दे। प्रेज़ द लॉर्ड, प्रेज़, सारा जलाल खुदा बाप को देते हैं। नाज़रीन, खुदावंद की शुक्रगुजारी करते हैं कि आप आज हमारे मेहमान डॉक्टर रेवरेंड लियाकत अहमद कैसर साहब की बातें सुन रहे हैं और बरकत पा रहे हैं। और जितने भी आप नौजवान हैं, बेटे और बेटियां हैं, मैं आपको भी ये कहना चाहता हूँ कि आप भी खुदा के खादमों की इज़्ज़त किया करें। आज देखें, खुदा के खादम ने खुदा से दिल लगाया तो कलाम में लिखा है, फिर मैं कहूँगा चूँकि तूने मुझसे दिल लगाया, मैं तुझे चढ़ाऊँगा, तुझे सरफराज करूँगा, क्योंकि तूने मेरे नाम को पहचाना है। तो आप भी अगर दिल उससे लगा लेंगे तो आपको भी खुदा क्या कर देगा, लूज़र से विनर बना देगा। मैंने तो देखा है, वी आर नॉट लूज़र, वी आर विनर, क्योंकि हम जब उसके बेटे बन जाते हैं, बेटियां बन जाते हैं, तो फिर खुदा अपने बेटे और बेटियों के लिए क्या करता है, बड़े दरवाज़ों को खोल देता है, जो कारआमद भी है, और खुदा उनके लिए खोलता है जो उससे प्यार करते हैं। तो अगर आज आप भी टीवी पर देख रहे हैं फादर डे का ये प्रोग्राम, आप भी अपना दिल यीशु से लगाएं, फिर आप देखें कि खुदा किस तरह आपको बरकत देता है। तो नाज़रीन, इसी के साथ हम शॉर्ट ब्रेक लेते हैं, मिलते हैं ब्रेक के बाद। आप देख रहे हैं विनिंग सोल। आएँ ये फादर डे का गीत सुने और फिर मिलते हैं इसके बाद। बाबा कैसे मैं भुला दूं तेरे एहसान। बचपन मेरा तेरी गोद में खेला, हर दुख मेरा तूने खुद पे है झेला, हर आरज़ू मेरी करता है पूरी, तेरी खुशी चाहे रहती अधूरी, तूने की है सभी खुशियाँ कुर्बान। मेरे बाबा कैसे मैं भुला दूं तेरे एहसान, मेरे बाबा कैसे मैं भुला दूं तेरे एहसान। रास्ता भलाई का तूने दिखाया, गमों मुश्किलों से है लड़ना सिखाया, तेरे बिन मेरा ना है कोई सहारा, जीवन अपना तूने है मुझ पे ही वारा। मेरे बाबा जहाँ मेरी खुशियाँ वहाँ, मेरे बाबा कैसे मैं भुला दूं तेरे एहसान, मेरे बाबा कैसे मैं भुला दूं तेरे एहसान, मेरे बाबा कैसे मैं भुला दूं तेरे एहसान।
वेलकम। वेलकम बैक नाजरीन, आप देख रहे हैं स्पेशल प्रोग्राम विनिंग सोल आज, और आप बरकत पा रहे हैं खुदा के खादम की अजीम बातों से, और अजीम खादम है, अजीम बातें हैं और मुझे बड़ी बरकत मिल रही है। लियाकत भाई, मैंने एक सवाल आपसे पूछा था कि आप अरसा दराज से, मैं लोगों को देखता हूँ बोर्डों पर आते हैं, प्रिंसिपल चेंज हो जाते हैं, और आप खुदा की शुक्रगुजारी करता हूँ अरसा दराज से FGA के प्रिंसिपल रहे, और आपका मैंने सुना था कि कुछ साल, यानी कि आपके गिने नहीं गए, कुछ गिने नहीं अंदर साल, तो उसके बारे में राज भी ज़रा बताएं। हाँ, आपने ये बात पूछी भी थी, जी। फिर बातों बातों में वो रह गई जी लेकिन मैं इसलिए नहीं बताना चाहता कि इसमें कोई मेरी खूबी है, जी बल्कि इसलिए बताना चाहता हूँ कि हमारा प्रोग्राम जी बहुत से नौजवान भी सुन रहे हैं। मैं समझता हूँ नौजवानों के लिए मैं आज का उनकी तरक्की तरक्की के लिए ये शेयर ज़रूर करना चाहता हूँ। जी जब मैं टीचर था जी FGA बाइबल कॉलेज में, जी तो प्रिंसिपल थे पादरी सरदार मसीह। जी आप भी ज़रूर उनको जी मिले होंगे, बहुत अच्छे खादिम थे। जी मैं खुले दिल से कहना चाहूँगा कि जितने मुनज़्ज़म जी वो प्रीचर और टीचर थे जी अपनी टीचिंग में, अपने मैसेजेस में, जी मैंने बहुत कम लोग जी। उस तरह के मुल्क से बाहर भी और जी। मुल्क में भी जी मैंने कम सुने हैं। जी अजीम खादिम थे। जब इंतकाल से के करीब पहुँचे हुए थे, तो ये 85 की बात है। जी हमारे FGA के बोर्ड ने फैसला लिया कि उनके बाद वो बीमार हो गए थे, जी याददाश्त जाती रही थी, जी काम करने के काबिल नहीं रहे थे। तो उन्होंने मुझे कहा कि आप उनकी जगह पर प्रिंसिपल होंगे। खैर ऑफिशियली ये फैसला हो गया, ऑफिशियली फैसला हो गया। ये 85 में हो गया। जी तो वो जो आप कह रहे हैं ना कि साल गिने नहीं बप्पा, गए, हाँ जी वो 2 साल बनते हैं। 87 से शुरू किया। उसकी जी। वजह ये थी कि मैं चला गया पादरी सरदार के घर में। जी वो लेटे हुए थे, बीमारी के बिस्तर पर थे। जी तो कभी कभी मैं उनको दबा दबू भी आता जी था और हाल प्रेज द लॉर्ड। पूछ पाछ आता था। तो मैंने उन्हें ये कहा जी कि बेशक बोर्ड ने जी मुझे मुकर्रर कर दिया है, जी लेकिन ऑफिशियली जब तक आप जिंदा हैं जी प्रिंसिपल आप ही रहेंगे। वाह जी वाह, बड़ा दिल, हाँ जी, मैंने बड़ा कहा कि आप बड़ा बुजुर्ग हैं, आदमी, बड़ा आदमी, बड़ा दिल है। तो मैंने उन्हें कहा कि आप ही रहेंगे, जी और जब तक आप दस्तखत कर सकते हैं सर्टिफिकेटों पर, चेक पर, ये वो जी आप ही किया करें। प्रेज द लॉर्ड। काम मैं करूंगा, जी सारा कुछ मैं ही करूंगा, वाह जी वाह। लेकिन आप यहाँ ही बैठेंगे जी और कागज आ जाएंगे जी। और आप सिर्फ दस्तखत करेंगे, और ऑफिशियली प्रिंसिपल सारी उम्र आप ही रहेंगे। जी जब उन्होंने मेरी बातें सुनी तो उनकी आंखों में आंसू से आ गए। जी लेकिन मुझे जो बरकत मिली जी और खुशी मिली, उसका मैं लफ्ज़ों में जी। बयान नहीं कर सकता। तो यहाँ पर मैं आज के नौजवानों को ये ख़ास बात बताना चाहता हूँ कि अगर आप चाहते हैं कि आपके पायनियर्स की बरकतें भी आपको मिल जाएं और आपके अपने बुलावे की बरक़ात भी आपकी खिदमत में शामिल हो जाएं, तो जो आपके आगे लीडर्स हैं उनको खींच कर निकालने की कोशिश ना करें, इंतज़ार करें, सब्र करें, खुदा पर ईमान रखें, वो आपके लिए बड़े बड़े दरवाजे खुद खोलेगा। तो प्रेज द लॉर्ड। लियाकत दरअसल साहब, वो इसके लियाकत पीछे भाई ये एक बात। मिनट, आपने बड़ी खूबसूरत बात की कि खींच कर, आजकल तो मैं देखता हूँ लोग टांगे खींच कर, जो हाल है हमारे लोगों का, तो इसीलिए बरकत भी नहीं है, हाँ नहीं, खोखलापन है, खोखलापन है। सताईपन है, और भोलापन है। अब मुझे समझ आई आपकी कामयाबी का राज क्या, कि आपने उसकी मेहरबानी। आपने 33 साल तो आपको वैसे हो गए,
हाँ। प्रिंसिपल 2 वो डाल लें तो 35 ईयर बनते हैं। 35 साल का अरसा कंटिन्यू आप देखें कि प्रिंसिपल रहना। तो लियाकत भाई, मैं आपकी बात को आगे ले जाना चाहता हूं कि 35 साल, इसका सीक्रेट क्या है? आपकी 2 सीक्रेट, एक तो आपकी तरक्की का, एक आपकी सेहत का। मैंने देखा है कि आपने अपने आप को बड़ा मैनेज रखा हुआ, और दोनों बातें आज शेयर करें हमारे नाजरीन के साथ। अगर कोई सीक्रेट है, जी। मुझे तो पता नहीं मैं सक्सेसफुल हूँ या नहीं हूँ। नहीं, आप हैं ना, हमें तो पता है ना। मैं एक बात सिर्फ सुनना चाहता हूँ, जी जब मैं आसमान पर जाऊँ जी तो खुदावंद मसीह मुझे कहे, शाबाश अच्छे दयानतदार नौकर। मेरा ख्याल है कि मेरी सबसे बड़ी तनख्वाह और प्रेज द सपोर्ट लॉर्ड, प्रेज द लॉर्ड। मसीह के मुंह से जी। अगर मैं सुन लूँ जी शाबाश, जी तो ये मेरी कामयाबी उस वक्त पता चलेगा जी कि हुई है या नहीं। अगर है जी तो उसकी वजह से है, अगर नहीं है जी। तो मेरी कमजोरियों की वजह से। नहीं, खुदा का शुक्र है कि आप सक्सेसफुल तो- खुदा के खादम हैं और खुदा आपको इस्तेमाल भी कर रहा है। मैं शुक्रगुजार हूँ। जी। सीक्रेट इसका ये है कि, और ये मैं नौजवान खादिमों के लिए भी कहना चाहता हूँ, कि अगर आप खिदमत में लंबी इनिंग और कामयाब इनिंग खेलना चाहते हैं और वफादार रहना चाहते हैं, तो सबसे पहला काम अपनी प्रेयर लाइफ इसको मजबूत करें। सुबह उठे, घंटा 2 घंटे वक्त के मुताबिक, लेकिन सुबह रेगुलरली खुदावंद के हुजूर में झुकें। आप उसके साथ कनेक्टेड रहेंगे, उसकी हिकमत, उसकी ताकत, उसका मसा आपकी ज़िंदगी पर ठहरा रहेगा। कलाम मुक़द्दस रेगुलरली पढ़े। आपने प्रीचिंग करनी है, नहीं करनी है, कलाम को पैदाइश की किताब से लेकर मुकाशफा की किताब तक तरतीब के साथ हर रोज़ पढ़ते रहें। इससे आपकी रूह के अंदर एक ख़ास किस्म की ताकत रहेगी, क्योंकि बाइबल मुक़द्दस खुदा का कलाम इल्हामी है और इनफालिबल है, लाखता है। जब उसके लफ्ज़ों में खुदा का दम है, खुदा की ज़िंदगी है, तो जब आप उसको पढ़ते हैं तो ये आपकी ये ताकत जो है कलाम की, आपकी रूह के अंदर ज़ख़ीरा होती रहती है, स्टोर होती रहती है। तो जब कभी आप मुश्किलात में होते हैं तो दुआ और कलाम की कुदरत आपको कायम रखेगी। तो आपके एक सवाल का जवाब तो मैं ये देता हूँ जी। बाकी आपने वो सेहत की बात हाँ की जी, है। सेहत की। पता नहीं कई देखने वाले क्योंकि मैंने आपको देखा कि वो कहते हैं जिन्हों सस्ता काम करना हो तो पास्टर लियाकत साहब को बुला लें, प्रीचर। हाँ। तो ये सीक्रेट भी बताएं ना, आप सब्जियां ज़्यादा खाते हैं और मैंने देखा है ऐसी चीज़ें ज़्यादा खाते हैं, तो इसका मैं राज भी ज़रूर बताएं। बताना चाहूँगा, क्योंकि हमारे कई खादमों में खाने पीने के बारे इतनी अवेयरनेस नहीं है। जी एक तो वो वक्त पर नहीं खाते, जी। एक जिन्ना मिले वो ते नहीं। जिथे मिले, जितना मिले जिथे मिले। टाइम है नहीं है, जी खाना शुरू कर देते हैं। जी तो फिर आहिस्ता आहिस्ता वो फुल गास्पल बन जाते हैं। जी तो इससे इज्तनाब करें। जी मैं सुबह नाश्ता बहुत हल्का करता हूँ। जी दलिया होता है, जी उसमें थोड़ा सा शहद डालता हूँ जी। और एक बॉइल्ड एग होता है। जी। बस ये आपका नाश्ता ये है। मेरा नाश्ता है। प्रेज द लॉर्ड। लंच मैंने 1 बजे कर लेना होता जी, है, लेट नहीं करता। लेट नहीं करना। शाम को कोई टोस्ट हो गया, कोई हल्की फुल्की चीज़ हो गई, कोई सूप हो गया, जी, कोई बहुत ज़्यादा भरती नहीं करनी। नहीं करता। गोश्त नहीं खाता। जी। गोश्त कोई- आप क्यों नहीं खाते हैं? कहते ये हैं। कोई 17-18 साल हो गए। जी एक दिन वैसे ही मेरे दिल में ना कोई वो कचकचा कहते हैं पंजाबी जी। में, मैंने कहा यार क्या गोश्त हम खाते हैं, जी लिविंग जानवर होता है, उसको ज़िबा करते हैं, जी। पता नहीं वो किस किस्म का था। जी
وہ ہم پکاتے صحیح ہیں بات یہ میری اپنی بات ہے, میں کسی اور پر اس کو امپوز نہیں کر رہا, امپوز نہیں کر رہا. وہ ضرور کھائیں جی اور اگر ان کا دل چاہتا ہے, میں کسی کو یہ نہیں کہہ رہا کہ وہ گوشت نہ کھائیں, ضرور کھائیں, لیکن میں اپنی بات کر رہا ہوں. جی گوشت نہیں کھاتا, سبزیاں کھاتا ہوں, دال کھاتا ہوں, جی یہ جو پروسیسڈ جوس ہوتے ہیں جی یہ نہیں پیتا, ڈبے والے, ڈبے والے. اور اس طرح کی بوتلز ہیں, سافٹ ڈرنکس ہیں, جی کوکا کولا ہے, پیپسی ہے, 7 اپ ہے, جی میں یہ چیزیں نہیں لیتا, پانی گرم پیتا ہوں, تو اوور ایٹنگ نہیں کرتا. جی تو میں خدا کا شکر کرتا ہوں کہ اس نے مجھے بہت اچھی صحت بخشی ہے, یہ اس کی طرف سے نعمت ہے. میں پورے ملک میں, پوری دنیا میں خدمت کر کے آ جاتا ہوں, جی. مجھے کوئی تھکاوٹ نہیں. آمین آمین, پریز دی لارڈ, پریز دی لارڈ. تو ناظرین, جتنے بھی آپ خادم بھی دیکھ رہے ہیں, خادم نہیں بھی دیکھ رہے, عام لوگ بھی دیکھ رہے ہیں, تو آپ اپنی ڈائٹ کا بھی خاص خیال رکھا کریں. خدا کے خادم نے اپنی ڈائٹ کے بارے میں بھی بتایا کہ کیا کھاتے ہیں, اور دیکھیں خدا کی شکر گزاری کرتا ہوں کہ 1968 میں انہوں نے توبہ کی, اور آج میں دیکھتا ہوں کہ اس کے بعد جب میں اپنی پیدائش کے بارے میں سوچ رہا تھا, بھی ہم تو بعد میں پیدا ہوئے, تو آپ دیکھیں خدا کی شکر گزاری کرتے ہیں کہ آج بھی آپ خدا کے خادم کو دیکھتے ہیں, صحت مند ہیں, طاقتور ہیں. خدا کے فضل سے میری دعا ان کو خدا 120 سال عمر دے, اور اسی طرح ہیلدی رہیں, اور اسی طرح خدا کی خدمت کرتے رہیں, اور ہم سب کے لیے باعث برکت رہیں. تو پیارے بھائی لیاقت صاحب, آپ اچھے باپ بھی ہیں, اور آج فادر ڈے ہے, تو فادر کی اچھی خوبیاں بھی ہمارے ناظرین کے ساتھ شیئر کریں. اور اس سے پہلے کہ میں یہ چاہوں کہ شیئر کریں, اب تک کتنے اسٹوڈنٹ آپ کے ہاتھوں سے نکلے, اور آج میں دیکھتا ہوں پوری دنیا میں آپ کے بچے جو ہیں, اسپرچل بچے, پوری دنیا میں خدمت کر رہے ہیں. تو آپ کو کتنا خوشی ہوتی ہے دیکھ کر, جب پریچر, پاسٹرز وہ بنتے ہیں, تو آپ کو کتنی خوشی ہوتی ہے دلی طور پر. ایک آپ روحانی باپ بھی ہیں, پھر آپ جسمانی باپ بھی ہیں, تو کیسا آپ کو لگتا ہے؟ بہت شکریہ. باپ کے بارے بھائی انور فضل آپ نے بات شروع کی ہے, یہ وہ خوشی ہے جی جس کو آپ لفظوں میں بیان نہیں کر سکتے. جی میں ایک مثال دیتا ہوں روحانی باپ ہونے کے جی. حوالے سے. ہمارا ایک گریجویٹ نوجوان, وہ فیلڈ میں گیا, اس نے کلیسیا قائم کر دی. وہاں پر پہلے کوئی کام نہیں تھا جی. خدا کا, خدا نے اس کو استعمال کیا. میں وہاں گیا, انتہائی خوشی مجھے ہوئی کس طرح ایک اتھارٹی کے ساتھ, محبت کے ساتھ جی وہ خدا کی خدمت کر رہا تھا. لوگ کھچا کھچ, چرچ بھرا ہوا تھا. تو جب میں وہاں سے نکلنے لگا نا, جی گاڑی میں بیٹھنے لگا, تو وہ میرے پیچھے بھاگا آ رہا تھا. جی لوگوں کو خدا حافظ کہہ رہا تھا, کہہ ٹھہرے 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 ٹھہرے. ایک لفافہ تھا اس کے ہاتھ میں, جی اس میں ہدیہ تھا. جی تو میں عادی نہیں تھا جی کہ جب میں میٹنگز میں جاتا ہوں تو لوگ, اس وقت کی بات کر رہا ہوں, کوئی مجھے ہدیہ دیتے نہیں تھے. جی ان کے خیال میں تھا یہ کوئی بڑا پیسہ ہے, جی اس کو کچھ نہیں دینا چاہیے. جی یہ نوجوان بھاگا بھاگا آیا, تو کہتا جی وہ سوری, یہ آپ کے لیے ہدیہ ہے ہمارے جی. پاس. میں نے کہا نہیں یار, یہ آپ رکھو, میری طرف سے چرچ میں ڈال لینا. جی کہتا نہیں, کلاس میں آپ نے بتایا تھا کہ آپ کے چرچ میں کوئی کروڑ پتی بھی آ جائے, جی اس نے خدا کا کلام سنایا ہے, آپ نے کلام کی آنر میں پریز دی. ضرور اس کو ہدیہ دینا, چاہے 10 روپے ہی دیں. تو وہ مجھے کلاس میں سیکھی ہوئی بات ابھی بھی یاد ہے. تو ہم پلیز اس کو قبول کیجیے. آمین میں آپ کو آمین. آپ یقین نہیں کر سکتے کہ کتنی خوشی جی آنسوؤں کے ساتھ جی میری زندگی میں تھے. اصل دولت یہ ہے, جی باقی جو دولت ہے وہ ہماری جسمانی ضروریات ہیں, جی خدمت کی ضرورت, وہ بھی دیتا ہے خدا, جی اور کثرت سے دیتا ہے. کبھی بھوکے نہیں ہم رہتے. جی لیکن یہ جو دولت ہے, محبت, آپ نے جس شخص کی زندگی میں انویسٹمنٹ کی, جی تعلیم دی, کلام کے مکاشفات بانٹے, جی جیسے آپ بھی پوری دنیا میں خدا کی خدمت کر رہے ہیں, جی انویسٹمنٹ کر رہے ہیں, لوگ برکت پا رہے ہیں. جی
तो ये रूहानी बाप होना भी एक बहुत बड़ा अजाज़ है और इंतहाई खुशी है। इसका Praise बयान लफ्ज़ों में प्रेज द नहीं लॉर्ड, हो सकता। प्रेज द लॉर्ड, प्रेज द लॉर्ड। तो नाजरीन, जितने भी आप देख रहे हैं, जितने भी स्पिरिचुअल बच्चे होते हैं, मैं आपको यही कहना चाहता हूँ कि अपने रूहानी बाप के साथ भी वफादार रहें और ऑनर देंगे तो ऑनर रिसीव करेंगे। खुदा के खादम ने बड़ी खूबसूरत बात की, कलाम में लिखा दिया करो ताकि तुम्हें भी दिया जाए। तो जब कई दफ़ा आप सोचते हैं कि शायद ये इनको ज़रूरत नहीं है, मैं आपको ये बताना चाहता हूँ कि आपका रूहानी जो बाप होता है, आप एक तो बाप जिस्मानी है, फिर उसके बाद रूहानी बाप है, फिर जिस्मानी बाप है। तो आप का बाप जो है, खुदा देखता है कि कितना आप उससे प्यार करते हैं। अगर आपका कोई भी रूहानी बाप है, उससे अपने बाप की तरह प्यार करें, ऑनर देंगे तो ऑनर पाएंगे। अगर ऑनर नहीं देंगे तो आपको भी ऑनर नहीं मिलेगा। तो याद रखें, आज फादर डे है। मेरी दुआ है कि खुदा आपको बहुत ज़्यादा बरकत दे और आप भी आने वाले जितने जिनकी शादियां नहीं हुई, आप भी बाप बनेंगे खुदा के फजल से। आज जितने भी बाप देख रहे हैं, मैं बाप्स को भी अप्रिशिएट करता हूं। और इसी तरह लियाकत साहब ये बताएं कि आप फुल गॉस्पेल असेंबली किन किन प्रोजेक्ट पर काम कर रही है। अभी मैं पिछले दिनों में आपके पादरी साहब को देख रहा था, वहाँ स्कूल बना रहे हैं वहाँ सिंध में, और इसी तरह और प्रोजेक्ट पर भी काम कर रहे हैं। इससे पहले कि आप कलाम में से शेयर करें फादर डे के रेफरेंस से, तो मैं चाहता हूँ थोड़े प्रोजेक्ट भी अपने बताएं। फुल गॉस्पेल असेंबलीज ऑफ पाकिस्तान, उसको ये शर्फ हासिल है कि कलीसियाएँ तो वो नई जी बनाते हैं, चर्च प्लांटिंग करते हैं। चर्च प्लांटिंग वो तो करते हैं। ये हमारी तंजीम का, हमारे चर्च जी। का डीएनए है जी, प्रेज द लॉर्ड। कि नॉर्थ हो, जी। साउथ हो, कहीं हो, जी। मुश्किल काम हो, जी, मुझे फ़ख्र है अपने नौजवानों पर प्रेज द कि वो लॉर्ड। वहाँ पर जाते हैं जी, और जाकर नई कलीसियाएँ। नई कलीसियाँ बनाते हैं। तो ये जो थर सिंध का इलाका है, जी, ये हमारे इब्तदा इसकी हुई हमारे FGA चर्च बहार कॉलोनी से। जी, मेरे साथ नौजवान खादिम हैं पास्टर मॉरिस जी, बशीर। जी, उसके दिल में ये एक तहरीक थी, एक विज़न थी। उसने मेरे साथ बातचीत की, जी, क्योंकि मैं भी वहाँ पर उनके साथ बतौर पास्टर खिदमत करता हूँ। तो हमारे सब के अंदर ये तहरीक पैदा हुई कि उन दिनों में वहाँ पर बच्चे बड़े भूख से मर रहे होते, जी, टीवी पर दिखाते थे, जी, अखबारात घर में के अंदर आता मैंने था। देखा है। डेली जी, कई बच्चे सूखे सूखे और उनकी तस्वीरें आती जी। थी। हमारा दिल परेशानी से भर जाता था। जी, तो हमारे चर्च की एक टीम जी, थर के इलाके में गई कि हम देखें तो सही जी, कि वहाँ पर है इलाका किस किस्म इलाका का है। किस किस्म। वो देख कर आए, उन्होंने आकर चर्च में बताया। हमने दुआ की कि खुदावंद अगर ये तेरी मर्जी है तो हमारी मदद कर, हम तेरे हथियार बनना चाहते जी। हैं, वहाँ पर हम खिदमत करना चाहते हैं। तो वहाँ पर खैर काफ़ी लंबी बात है, हम गए, हमने देखा कि उनके बच्चों को उनके पास तालीम नहीं है। जी, एक बहुत बड़े वसी इलाके में उनके पास स्कूल ही कोई नहीं है। जी, तो हमने वहाँ पर फंड्स रेस किए, जी, कोई 1.5 एकड़ के करीब हमने ज़मीन ख़रीद ली प्रेज द लॉर्ड। और खुदावंद ने फंड्स मुहैया भी किए। जी, फिर हमने वहाँ पर एक स्कूल बनाया। ये पिछले हफ्ते की बात है जी, कि हमने वहाँ पर वो छत भी डाल ली है। अब उस इलाके में 366 बच्चे, मोस्टली जो हिंदू बैकग्राउंड से हैं, जी, वहाँ पर मुस्लिम बच्चे भी हैं, जी, वो वहाँ पर आ गए हैं। वहाँ पर हमने कई चर्च प्लांटर्स तैयार किए हैं। प्रेज द हम लॉर्ड। वहाँ पर खुदा का काम करना चाहते हैं। तो ये एक बहुत बड़ा शर्फ है Praise हमारे the Lord. लिए Praise the कि इस इलाके से निकल कर जी, हम वहाँ पर जाएं। हम ढूंढ रहे हैं कोई कपल्स हमें मिले, कोई लोग हमें मिले जी, जो परमानेंट वहाँ पर जाने के लिए राज़ी हों और इंजील मुक़द्दस उन बियाबानों में, खुश्क इलाकों में जहाँ पर मसीह का नाम नहीं लिया जाता, वहाँ पर जाकर खुदावंद की कलीसिया को कायम करें। प्रेज द लॉर्ड। तो वहाँ भी हम करते हैं। फिर हमारा एक FGA की तरफ से मिडवीफ्री जी, स्कूल है। जी, वहाँ
جو ڈپرائیوڈ بچیاں ہیں ہمارے کرسچن کمیونٹی کی، ان کا فیوچر کوئی نہیں ہے لیکن وہ پڑھی لکھی ہیں، ہم وہاں سے ان کو لاتے ہیں، تعلیم دلواتے ہیں. یہ 1.5 سال کا کورس ہے. تو جب وہ مڈ وائف بن جاتی ہیں تو اپنے قدموں پر کھڑے ہو جاتی ہیں. نہ صرف ان میں کنفیڈنس آتا ہے بلکہ وہ اپنی فیملی کے لیے بھی کفالت کرنے کے لیے وہ اس لائق ہو جاتی ہیں. یہ بھی ہمارا پروجیکٹ ہے. ایک ہمارے پاس اسٹوڈیو ہے، اسکولز ہیں، میگزین ہے، پریز دا لارڈ. کافی پروجیکٹس ہیں جن پر ہم کام کر رہے ہیں. پریز دا لارڈ. پیارے بھائی لیاقت کیسر صاحب، میں آپ کو اپریشیٹ کرتا ہوں کہ خدا آپ کو اچھے پروجیکٹ کے لیے استعمال کر رہا ہے. اور جتنے بھی ناظرین دیکھ رہے ہیں، اگر آپ بھی ان کے پارٹنر بھی بننا چاہتے ہیں اس خدمت میں تو آپ بھی ان کو سپورٹ کر سکتے ہیں. اگر خدا کا روح القدس آپ کو گائیڈ کرتا ہے تو آپ ان کے ساتھ کھڑے ہو سکتے ہیں، رابطہ کر سکتے ہیں FGH سے. تو ناظرین، اب میں چاہوں گا کہ خدا کے خادم سے ہم کلام کی باتیں بھی سنیں. تو پیارے بھائی لیاقت، میں چاہوں گا کہ آپ بڑے اچھے پریچر بھی ہیں، ٹیچر بھی ہیں، ایک باپ بھی ہیں، اور خداوند کی شکر گزاری کرتا ہوں کہ خدا نے آپ کو کثرت سے استعمال کر رہا ہے. تو آج ہمارے ناظرین کو بھی آپ فادر ڈے ہے، ان کو بھی اچھی باتیں جو اچھے باپ کی خوبیاں ہوتی ہیں وہ شیئر کریں. شکریہ. ویلکم بردر جی. سب سے پہلے تمام ناظرین جتنے فادرز اس پروگرام کو دیکھ سن رہے ہیں، میں آپ کو مبارکباد پیش کرنا چاہتا ہوں کہ آپ ایک باپ ہیں. باپ ہونا بہت بڑا شرف ہے، اور فادر ایک عظیم گفٹ ہے بچوں کے لیے. باپ بچے کی سب سے بڑی سیکیورٹی ہوتا ہے. اس کو اس کی سب ضرورتیں پوری کرتا ہے، اس کے لیے محنت کرتا ہے، اور نہ صرف وہ بچے کو روٹی پانی دیتا ہے بلکہ اس کو ویلیوز دیتا ہے. اس کو ایک ماڈل، ایک ایگزامپل بن کر اس کے سامنے ہوتا ہے، اور بچے کو تحریک ملتی ہے کہ جوں جوں وہ بڑا ہوگا وہ اپنے باپ کی طرح کا بنے گا. تو آپ اپنے بچے کی طاقت ہیں. مجھے یہاں پر یاد آ گیا ہے کہ باپ کے لیے ایرمیک زبان کا لفظ آب ہے، جس سے لفظ ابا ہے، اور عبرانی زبان میں بھی یہی ہے. یہ 2 حرف ہیں. ایک تو ہے الف، ایک ہے بیت جس کو ہم اردو زبان میں بے کہتے ہیں، آب. تو یہ جو ایرمیک کا الف ہے، کبھی آپ اس کو دیکھیں تو پہلے یہ ایک پکچر ہوا کرتی تھی جو بیل ہوتا تھا، اس کے سینگ ہوتے تھے. تو الف کا لٹرلی مطلب ہے بیل، یعنی بہت طاقتور جانور. بے کا مطلب ہے بیت، گھر. آب یعنی اپنے گھر کی طاقت. تو باپ کیا ہے؟ باپ اپنے گھر کی سب سے بڑی طاقت ہے جو خدا نے آپ کو بخش رکھی ہے، اختیار دیا ہے، آپ کو موقع دیا ہے کہ جو طاقتیں، جو قوت، جو دانائی، جو ٹیلنٹ بطور باپ خدا نے آپ کو دے رکھے ہیں، وہ آپ اپنے بچوں میں منتقل کریں، ان میں انویسٹ کریں، وہ آپ کی آنکھوں کے سامنے پرورش پائیں، اور وہ آپ کے لیے سب سے بڑی خوشی ہوگی. یہاں پر ایک اور بات میں کہنا چاہتا ہوں کہ یہ جو لفظ میں باپ کا کہہ رہا ہوں، ابا یا آب، اس کا مطلب ہے فادر بھی اور فادرہڈ بھی. ایک نیچرل کام ہے جو ہم سب کا ہے. فادرہڈ یعنی باپ کا ایکسپریشن، باپ کے ساتھ قربت،
दोस्ती, मोहब्बत, ताल्लुक़, ये तमाम बच्चों को नहीं मिलता। इसलिए कि हम बाप जो हैं इंसान हैं, हमारे अंदर भी कमज़ोरियां हैं, खामियां हैं, बच्चों की सारी ज़रूरतें पूरी नहीं कर सकते। तो कई बच्चे हैं जिनको शायद फादरहुड नहीं मिली, बाप की मोहब्बत नहीं मिली। तो आज मैं उनको भी बताना चाहता हूँ कि नेचुरल फादर के अलावा आपका एक और बाप है, और वो खुदा बाप है, आसमानी बाप है, जो परफेक्ट बाप है, जो सब कुछ मुहैया करता है। भले आपके नेचुरल फादर से आपको मोहब्बत या फादरहुड नहीं मिली, प्रोविडेंस नहीं मिली, उसने आपको प्राइड नहीं दिया, लेगेसी नहीं दी, आप महरूम रहे, बचपन में आपका डैडी इंतकाल कर गया, तो मैं आज उन ऐसे तमाम बच्चों के लिए खुशी की खबर देना चाहता हूँ कि एक बाप है जिसने हम सब को खलक किया, और वो आसमानी बाप है जिसकी बाबत हम पढ़ते हैं यूहन्ना की इंजील 3 बाब उसकी 16वीं आयत कि खुदा ने दुनिया से ऐसी मोहब्बत रखी कि उसने अपना इकलौता बेटा बख्श दिया ताकि जो कोई उस पर ईमान लाए हलाक ना हो बल्कि हमेशा की ज़िंदगी पाए। तो आज मैं आपको नेचुरल फादर को कंग्रेचुलेशंस, उनको मुबारक कहना चाहता हूँ। आप अपने बच्चे के हीरो हैं, मॉडल हैं, इंस्पायर करने वाले हैं, मुहैया करने वाले हैं। अगर आप फादरहुड दे रहे हैं अपने बच्चे को तो आप एक बहुत अजीम काम कर रहे हैं, और खुदा बाप इसका अजर आपको बख्शेगा। अगर आपके पास फादरहुड का तजर्बा नहीं है तो मैं आपको खुशामदीद कहना चाहता हूँ आसमानी बाप की तरफ, जिसने आपसे गैर मशरूत मोहब्बत रखी है, और वो आपका इंतज़ार कर रहा है कि आप उसके पास आएँ। मुशर्रफ बेटे की मिसाल याद रखें जो मसीह ने दी। वो बेटा जो अपने बाप के घर को छोड़कर चला गया था, जब वापस आया तो बाप ने उसको मुआफ़ कर दिया, उसको गले लगाया, उस पर तरस आया, उसको लिबास दिया, उसको जूती दी, उसके लिए पार्टी रचा दी और उसको गले लगाया। पंजाबी में उसको कहते हैं बाप ने बेटे के साथ जफ्फी डाली। तो ये एम्ब्रेस, ये हग, ये गले लगाना, तेरा आसमानी बाप तुझे आज फादर्स डे पर एम्ब्रेस करना चाहता है और तुझे निजात देना चाहता है, और फिर तुझे एहसास होगा, तजर्बा होगा कि बाप की मोहब्बत कैसी होती है। तो मैं आप सबको फादर्स डे मुबारक कहना चाहता हूँ। बच्चों को ये कहना चाहता हूँ कि आज अपने डैडी को एप्रिशिएट करें। आजकल कोरोना है, हम गले शले भी नहीं मिल रहे, सोशल डिस्टेंस रख रहे हैं, लेकिन अपने बाप को एप्रिशिएट करने के और भी बड़े तरीके हैं। उसका थैंक यू कीजिए, उसके दिल को बड़ी शादमानी होगी, क्योंकि कलाम मुक़द्दस कहता है कि ए फर्जंदो अपने माँ बाप के ताबे रहो, उनकी इज़्ज़त करो ताकि तेरा भला हो और ज़मीन पर तेरी उम्र दराज हो। वो नौजवान जो अपने बाप को ऑनर देते हैं, इज़्ज़त करते हैं, कलाम कहता है कि उसका भला होगा, उसकी उम्र ज़मीन पर दराज होगी। तो खुदावंद की मेहरबानियाँ, उसकी शफ़क़त, उसकी बरक़ात का रुख नौजवान तेरी तरफ हो जाएगा। तो मैं आइज़क टीवी के तमाम नाज़रीन को दिल की गहराई से फादर्स डे मुबारक कहना चाहता हूँ। थैंक यू वेरी मच प्यारे भाई लियाकत साहब, आपने बड़ा खूबसूरत शेयर किया बच्चों के लिए रूहानी तौर पर भी और जिस्मानी तौर पर भी।
اور میں کئی دفعہ دیکھتا ہوں کہ آپ نے بڑا اچھا شیئر کیا کہ جسمانی باپ نے اگر آپ کو آنر نہیں دیا، آپ کو پہچان نہیں دی، تو میں دیکھتا ہوں کہ کلام میں لکھا تیرے ماں باپ بھی تجھے چھوڑ جائیں گے تو میں تجھے ہرگز نہیں چھوڑوں گا. جو آپ نے بات کی، بہت سارے بچے ہیں جن کے والدین بچپن میں ہی اس دنیا سے چلے گئے، ان کو پیار نہیں ملا والد کا، اور کئیوں کو اگر ملا جی تو غصہ بھی ساتھ ملا، غصہ بھی ملا، مار گالیاں پیٹ بھی ملی. جی کئی بچوں کے باپ کے ساتھ تجربات اچھے نہیں، اچھے نہیں، ان کے اندر خوف ہے، جی احساس جرم ہے یا بغاوت. بغاوت، سمجھ آ سکتی ہے جی کہ وہ کیوں ہیں، جی لیکن میں ان کو کہنا چاہتا ہوں جی فادرز ڈے پر جی اپنے نیچرل باپ کو معاف کیجئے جی اور آسمانی باپ کی طرف آئیے، Praise وہ the Lord. ساری کمیاں پوری کر دے گا، معاف کر دیں. معاف کر دے. تو جتنے بھی آپ بچے ہیں، اگر آپ کے والدین نے آپ کو بھی ابیوز کیا ہے، یعنی کہ آپ پر ظلم تشدد کیا ہے، کئی دفعہ بچوں کے اندر نفرت آ جاتی ہے، تو ایسے بچوں کے لیے خدا کے خادم نے کہا کہ اپنے باپ کو معاف کریں اور یسوع مسیح اپنے باپ کی طرف آ جائیں، پھر دیکھیں کہ خدا کس طرح آپ کو برکت دیتا ہے. تو میری دعا ہے کہ خداوند آپ سب کو برکت دے. آپ سب جس طرح خدا کے خادم نے کہا اپنے باپ کو آنر، عزت دیں، تو میری دعا ہے کہ آپ جب باپ کو آنر دیں گے تو خدا آپ کو آنر دے گا. تو یاد رکھیں کلام لکھا جو بوگے سو کاٹو گے. تو جو بچے اپنے والدین کی عزت نہیں کرتے، میں دیکھتا ہوں پھر ان کے بچے بھی آگے عزت نہیں کرتے. تو اپنے والدین کی عزت کریں اور ان کو آنر دیں. والدین سے بھی کہوں گا کہ والدین، آج فادر ڈے ہے اسپیشلی، تو فادر کو بھی چاہیے کہ بچوں کے ساتھ مہربانی، پیار، محبت سے پیش آئے تاکہ بچے آپ کے ساتھ مل کر خداوند یسوع مسیح کے نام کو عزت اور جلال دیں. تو اب ناظرین ہم خدا کے خادم کو پھول پیش کریں گے، کیونکہ خدا کے خادم ایک اچھے روحانی باپ بھی ہیں اور اسی طرح جسمانی باپ بھی ہیں، اور میں خدا کی شکر گزاری کرتا ہوں کہ وہ میرے لیے بھی آج پھول لے کر آئے تھے، اور میں اپنے ان ٹیم کی طرف سے، خاندان کی طرف سے، بڑے بھائی کے ناطے سے اور اچھے باپ روحانی ہونے کی وجہ سے میں ان کو پھول دینا چاہتا ہوں. پیارے بھائی لیاقت کیسر، آپ کو ہیپی فادرز ڈے. Thank you so much. آپ ہمارے روحانی باپ بھی ہیں اور بڑے بھائی بھی ہیں، اور ہمیں آپ پر آنر ہے، اور پورا پاکستان اور پوری دنیا آپ سے پیار کرتی ہے. خدا آپ کو ہمیشہ زندگی دے، عمر کی درازی دے، اور آپ اپنے بچوں کے بچے دیکھیں. آمین. میں چاہوں گا کہ اب ہم خدا کے خادم کے ساتھ مل کر فادر ڈے کا کیک کاٹیں گے بیٹے روح کے نام میں. آمین. خدا کے خادم سے درخواست کروں گا کہ آپ سب ناظرین کے لیے اب وہ دعا کریں. تو میں پیارے بھائی لیاقت آپ سے درخواست کروں گا کہ آج فادر ڈے ہے، آپ تمام ناظرین کے لیے، بیٹے اور بیٹیوں کے لیے بھی دعا کریں، فادرز کے لیے بھی دعا کریں. خدا انہیں زندگی دے فادرز کو، اور بچوں کو خدا وزڈم دے تاکہ یہ اپنے ماں اور باپ کی عزت کریں. آسمانی باپ، مسیح کے نام میں ہم تیرے فضل کے تخت کے سامنے آتے ہیں، اور آج فادرز ڈے پر ہم تمام فادرز کو یاد کرتے ہیں، ان کے لیے شکر گزاری کرتے ہیں کہ تو نے انہیں فضل بخشا، ان کو اولاد بخشی. میں ان تمام باپوں کے لیے تیرے حضور میں دعا کرتا ہوں، آج ان کو خاص طور پر ایک شادمانی بخش دے، آسودگی بخش دے، ان کو چھو دے. تیرا روح القدس ان کی زندگی میں، ان کی فادرہڈ کے پروسیس میں جنبش کرے اور ان کے بچوں کو چھو دے، اور سب سے بڑھ کر تمام بچے یسوع کے نام میں تیری بادشاہی میں داخل ہوں. آسمانی باپ کو پہچانے، ان کی سب ضرورتیں پوری کر دے. اور وہ باپ جو آج مشکلوں میں ہیں، انہیں مصائب کا سامنا ہے، بچے باغی ہیں یا وہ تجھ سے دور ہیں، میں ان تمام بچوں کے لیے اور باپ کے لیے دعا کرتا ہوں. انہیں اپنی حکمت بخش دے، اپنا مسا بخش دے، معجزے کر. اور وہ تمام مصرف بچے جو آج تیرے گھر سے، اپنے باپ کے گھر سے دور ہو چکے ہیں، کشیدگی آ چکی ہے، جس طرح مصرف بیٹا ہوش میں آیا، آج بہت سے نوجوان ہوش میں آ جائیں اور اپنے آسمانی باپ کی طرف قدم بڑھائیں
اور تو ان کو برکت بخش دے۔ اے خداوند، میں آئزک ٹی وی کی ساری منسٹری کے لیے، اٹرنل لائف منسٹری کے لیے، پیارے بھائی انور فضل کے لیے، ان کے خاندان کے لیے، ان کے ساری ٹیم کے لیے دل کی گہرائی سے تیرا شکر کرتا ہوں کہ ان میں جتنے فادرز ہیں ان سب کو آج اس تاریخی دن پر برکت بخش دے، ان کی ضرورتیں پوری کر، ان کے ساتھ ہو، ان میں معجزے کر، ہمارے ملک پاکستان پر روح القدس نازل کر، کرونا کی وبا سے ہمارے ملک کو، ساری دنیا کی تمام قوموں کو اے خداوند اس بیماری سے، اس وائرس سے نجات بخش دے، ہماری حکومت کو اور اے خداوند انتظام کرنے والوں کو الہی حکمت بخش دے تاکہ وہ ایسے فیصلے کر سکیں کہ ہمارا ملک صحت کی طرف واپس آ جائے، زندگی بحال ہو جائے اور ہم سب کو تیری طرف سے برکت ملے۔ اور تو اے خداوند ہم سب کا آسمانی باپ ہے، ہم تیری عزت کرتے ہیں، تیری پرستش کرتے ہیں، زندگی کی اور زندگی کی تمام نعمتوں کے لیے دل کی گہرائی سے تیرا شکریہ ادا کرتے ہیں۔ ساری عزت، سارا جلال عبدالآباد مسیح کے نام میں صرف تیرا ہو۔ یسوع ناصری کے وسیلہ سے یہ دعا مانگتے ہیں، آمین۔ آمین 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 آمین۔ تھینک یو ویری مچ بردر جی، خداوند آپ کو بہت بہت برکت دے اور آپ کو کثرت سے اپنے جلال کے لیے اسی طرح استعمال کرتا رہے۔ ہماری دعائیں، ہمارا پیار آپ کے ساتھ ہے۔ تو میں چاہوں گا کہ ناظرین اب اسی کے ساتھ ہمیں اجازت دیجیے گا۔ خداوند آپ کو برکت دے۔ پاکستان زندہ باد۔